हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको बहुत सी खबरों के पीछे की खबर तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं और वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की हमारी कोशिश रहती है जो आपको आमतौर पे दूसरे मीडियम से, दूसरे माध्यमों से नहीं मिलती। अभी हाल ही में बेंगलोर में एक सोशल मीडिया पोस्ट के बाद हंगामा हुआ, फसाद हुआ, कुछ लोग मारे जाने की भी खबर है। बड़ा अफसोस है, किसी की भी जान जाए वो बहरहाल अफसोसनाक होती है। लेकिन ये साउथ में इस तरह का वाकया ऐसे स्पॉन्टेनियस और उसका कम्युनल कलर हो जाना, ये तकरीबन बहुत कम ऐसे वाकयात साउथ में होते हैं। उसको समझने के लिए मेरे साथ आज खास मेहमान हैं बेंगलोर से, जिसे अब बेंगलुरु कहा जाता है। अब्दुल खालिक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं। अब इस वक्त रोजनामा पासबान यानी उर्दू अखबार है, डेली अखबार पासबान से ताल्लुक है और इसके अलावा एक लंबा तजर्बा है सहाफत में और की सियासत समझने में। अब्दुल खालिक साहब, आपका वेलकम है अपनी स्टार वर्ल्ड में। आप ये बताइए कि बेंगलोर का ये ताजा वाकया क्या है जिसमें एक तरह से कम्युनल उसका रंग हो गया और हालात बिगड़ गए और बहुत तेजी से बिगड़े। आखिर इसके पीछे क्या रीजंस थे, क्या हुआ? हाँ, देखिए 11 अगस्त की शाम को फेसबुक पर एक पोस्ट, तौहीन आमीज पोस्ट वायरल हुआ। वो वायरल होने के बाद लोग मुश्ताइल हो गए और एक हुजूम जो है, मुश्ताइल हुजूम जो है, शिकायत दर्ज करने के लिए जो पुलिस स्टेशन पहुंचा, तो पुलिस ने शिकायत दर्ज नहीं की, बल्कि उनको वहां से भगा दिया गया। तो ये हुजूम जो है मुश्ताइल और मुश्ताइल हो गया और पुलिस स्टेशन के बाहर ठहरा रहा और लोग जमा होते गए। उस वक्त तक पुलिस खामोश रही। अगर उसी वक्त कार्रवाई की गई होती या मुंतशिर कर दिया गया होता उस हुजूम को, तो ये हालात पेश नहीं आते थे। बहरहाल, तो ये हुजूम मैं तोड़ फोड़ पर उतर आया और ये फैलता गया। वो पूरे इलाके में जो है, काड़गन हल्ली, डीजे हल्ली, उस इलाके के पूरे इलाके में फैल गया। अब ये हुजूम को ये पता चला कि वो नवीन नामी शख्स जो है, मुकामी एमएलए श्रीनिवास मूर्ति का भांजा है या रिश्तेदार है। तो मुश्तइल हुजूम उस एमएलए के घर पहुंचा, वहां तोड़ फोड़ की, आखिरकार वहां भी जो है आग लगाई, उसके मकान को आग लगा दी गई। बहरहाल यहाँ भी जो है पुलिस, अब हम जो है डायरेक्ट पुलिस पर ये कहना इसलिए पड़ रहा है कि जो यहाँ इंटेलिजेंस क्या कर रही, इतना बड़ा हुजूम, आसार नजर आ रहे थे, बड़े हंगामे के आसार नजर आ रहे थे, तो उस वक्त तक हमारी इंटेलिजेंस क्या कर रही थी, पता नहीं। अच्छा, उसके बाद भी जब हुजूम मुंतशिर होके, वो मुश्ताइल होके इधर उधर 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 इलाकों में फैलता गया, तो उस वक्त तक भी जो है पुलिस की तरफ से कार्रवाई नहीं, हरकत में नहीं आई, पुलिस हरकत में नहीं आई। तो हुजूम बेकाबू हो गया। तो बेकाबू हुजूम जो है एमएलए के घर को भी आग लगाई, वहां भी जो है पुलिस पहुंच नहीं पाई। बहरहाल इस तरह से जो है ये बाद में जो है तकरीबन रात के 9 बजे हरकत में आती है पुलिस, और पुलिस फायरिंग होती है। फायरिंग में 3 अफराद हलाक होते हैं और कई लोग जख्मी होते हैं। तो इस तरह से जो है ये हंगामा 9 बजे के बाद, पुलिस हरकत में आने के बाद, बहरहाल रात के 12 बजे तक काबू में आ गया। अब फिलहाल जो है हालात काबू में है, अलबत्ता इलाकों में कर्फ्यू नाफिज है। अब इसके अभी बाद ये जी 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 जी, बताइए बताइए। अब देखिए पुलिस का जो है गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो गया है। तकरीबन 250 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और ये सिलसिला अभी जारी है गिरफ्तारियों का, और कर्फ्यू नाफिज है इलाकों में। और लोगों की शिकायत ये है कि मासूम लोगों को पकड़ कर ले जाया जा रहा है। तो बहरहाल ये शिकायत है। तो एक तरफ ये रहा पुलिस की कार्रवाई, दूसरी तरफ जो है सियासी पार्टियां एक दूसरे पर कीचड़ उछालने लगी हैं और एक दूसरे की पुष्ट पनाही का इल्जाम लगा रही हैं।
اور یہ بھی جو ہے الزام ہے کہ جس ایم ایل اے کے گھر کو آگ لگائی گئی اس ایم ایل اے کے خلاف جو ہے 3 کارپوریٹرز، مہانگر پالکے کے 3 کارپوریٹرز جو اس کے اپنے حلقے میں آنے والے، ان کی پشت پناہی حاصل ہے ہنگاموں کے پیچھے۔ یہ بہرحال کئی چیزیں آ گئی ہیں۔ اب ایک طرف یہ ہو رہا ہے پالیٹکس، سیاست، تو دوسری طرف جو ہے ایس ڈی پی آئی اور پاپولر فرنٹ آف انڈیا، یہ 2 ٹارگٹ بنا کے جو ہے گرفتاریاں شروع ہو گئی، اور ان کا کہنا ہے کہ جو ہے اس تشدد کے پیچھے ایس ڈی پی آئی اور پاپولر فرنٹ آف انڈیا کا ہاتھ ہے۔ تو یہ ایسی حالات اتنے بنائے ہیں کہ اصل ملزم جو ہے جس کو گرفتار کیا جانا چاہیے تھا اس پر زیادہ بحث نہیں ہو رہی ہے، اور آخرکار پکڑا گیا ہے، وہ اس کو گرفتار کیا گیا آخرکار، لیکن ہمارے ٹی وی چینلز وغیرہ جو ہے اس پر زیادہ جو سبب بنا ہے تشدد کا، گڑبڑ کا، تو اس پر کوئی کارروائی کی بات نہیں ہو رہی۔ تو بہرحال حالات قابو میں ہیں۔ اچھا، یہ بنگلور میں سمجھتا ہوں بہت لمبے عرصے کے بعد ایسا ہوا ہوگا، کیونکہ جو ساؤتھ یعنی دکشنی بھارت کے جو راجیہ ہیں، اسٹیٹس ہیں، ان میں عام طور پر کمیونل فسادات نہیں ہوتے نارتھ کے مقابلے میں۔ تو یہ ابھی کیا صورتحال، اس طرح کی کیوں حالات بدلتے جا رہے ہیں، اور کیا وجہ ہے؟ کیا کوئی اس کے پیچھے اور کیا ریزن ہے آپ کی نظر میں؟ ہاں دیکھیے، اصل میں اب مرکز میں بی جے پی ہے، آپ واقف ہیں، تو وہ بی جے پی جو ہے پورے ملک میں جو ہے اپنا گراف بڑھانے کے لیے کئی طریقے اپنا رہی ہے مضبوط بننے کے لیے۔ بہرحال ساؤتھ میں جو ہے اتنے آثار اس کے نہیں ہیں، کیونکہ یہاں مختلف سرکاریں ہیں، ہمارے تلنگانہ میں، آندھرا میں، تمل ناڈو میں، یہ الگ الگ سرکاریں ہونے کی وجہ سے جو ہے ان کو اتنا موقع نہیں مل رہا ہے۔ اس کے باوجود مضبوط ہونے کے لیے بہت سی ساری کوششیں ہو رہی ہیں۔ البتہ یہاں بھی جو ہے ہمارے کرناٹک میں بھی جو ہے بی جے پی کے اندر اندرونی اختلافات ہیں، اس پر بھی پردہ ڈالنے کے لیے جو ہے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ جی عبد الخالق صاحب، آپ یہ بتائیے کہ یہ بنگلور میں سمجھتا ہوں کافی لمبے عرصے کے بعد ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے جو اپنی طرح سے کمیونل ہے، اور ساؤتھ کے جو اسٹیٹس ہیں عام طور پر دکشنی بھارت کے، ان میں عام طور پر سامپردائک جھگڑے، فرقہ وارانہ فسادات نہیں ہوتے یا بہت کم ہوتے ہیں۔ اس کی اب کیا وجہ ہے؟ کیوں اس کو یہ موقع ہوا کہ یہ فسادات ہوئے؟ اور پولیس، جیسا کہ آپ نے بتایا، کئی گھنٹے تک اس نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی، اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ اگر اسی وقت حالات کو قابو میں کر لیا جاتا تو ایک ایشو نہیں ملتا تھا۔ اب جو ہے ایک ایشو چاہیے تھا، اب ایک ایشو بنانے کے لیے جو ہے منتشر جو مشتعل ہجوم کو جو ہے دنگے فساد کرنے کا موقع دے دیا گیا، بڑے پیمانے پر جو ہے توڑ پھوڑ پتھراؤ وغیرہ کرنے کا بڑا موقع ملا، لمبے وقت تک جو ہے ان کو چھوڑ دیا، تو ایک ایشو بن گیا۔ اب وہ جو ہے اپوزیشن پارٹیاں اٹھائیں مسئلہ کہ پولیس میں تاخیر کیوں ہوئی، اور ریاستی حکومت نے ضلع مجسٹریٹ کے ذریعے تحقیقات کرانے کا حکم بھی دیا ہے، اس معاملے کی تحقیقات بھی ہونے جا رہی ہے۔ بہرحال ایک ایشو چاہیے تھا۔ یہ اس کے پیچھے یہ بھی ہے کہ لوگ جو ہے ذرا بدظن تھے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، اور یہ حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ لوگ جو ہے حکومتوں سے بدظن، تو لوگوں کی توجہ، میرے خیال میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح ایک ایشو بنا کے کیا گیا ہے۔ تو اس میں کیا کہیں کوئی آر ایس ایس، بی جے پی کا بھی کوئی اینگل ہے؟ کہیں کوئی ان کی شمولیت نظر آ رہی ہے؟ یا پولیس میں یا سیاست میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو
اس کو یہاں تک لائے ہیں؟ آخر کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ایسا لگ رہا ہے اس معاملے کو طول دینے میں، معاملے کو جو ہے ہنگامے کو روکنے میں جو تاخیر ہوئی، تو لگتا ہے اس میں جو ہے باقاعدہ پالیٹکس ہے، سیاست کار فرما ہے اس میں، تاکہ جو ہے ایسا بھی یہ بھی لگتا ہے کہ جو ہے اسی معاملے پر پوری ریاست میں آگ بھڑکانے کا بھی جو ہے یہ تو منشا ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح سے ہوا ہے، تو اس میں اب ظاہر بات ہے کہ جو ہے آر ایس ایس اور سنگھ پریوار والے کی بھی پشت پناہی حاصل ہوئی ہوگی۔ اچھا، یہ جو گرفتاریاں آپ نے بتائی ہیں کہ تقریباً 250 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، اور یہ بھی آپ نے بتایا کہ ایس ڈی پی آئی اور پاپولر فرنٹ کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ساؤتھ میں، خاص طور پہ کرناٹک میں، ان دونوں پارٹیوں کا یا ان دونوں گروپس کا کتنا اثر ہے؟ کیا یہ گرفتاریاں آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لوگ اس میں کچھ زیادہ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا ہے اس دنگے فساد میں، یا کیا وجہ ہے؟ ان کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ کیا بتایا جا رہا دیکھیے ہے؟ یہ یہ ایس ڈی پی آئی اور پاپولر فرنٹ جو ہے جب بھی کوئی الیکشن آتا ہے تو وہ اپنے امیدوار کھڑا کرتے ہیں، جس سے جو ہے یہ دوسرے نیشنل پارٹیوں والوں کو جو ہے اس کا اثر پڑتا ہے۔ اب ہمارے ہاں جو ہے بی بی ایم پی بنگلور مہانگر پالیکے کے الیکشنز آنے والے ہیں، بہت قریب ہیں، تو یہ جو پارٹیاں ہیں ایس ڈی پی اے وغیرہ، یہ بھی جو ہے اپنے اپنے امیدوار کھڑانے کی تیاریوں میں مصروف رہی ہیں۔ اب ممکن ہے وہ الیکشن جو ہے بی بی ایم پی کے الیکشن بھی جو ہے اس گڑبڑ کے پیچھے ہو سکتا ہے، ممکن ہے، تو اسی لیے جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ ان کو اکثر جو گرفتاریاں ہوئی ہیں ایس ڈی پی آئی کے کارکنوں کی ہوئی ہیں۔ ان کی طرف سے کیا کہنا ہے؟ ایس ڈی پی آئی اور پاپولر فرنٹ کی طرف سے کوئی ایسا بیان کہیں کوئی کچھ آیا اس سلسلے میں؟ کیا کہنا ہے ان کا؟ وہ ایس ڈی پی آئی والے جو ہے میڈیا کانفرنس بلا کے بولے ہیں کہ یہ جو ہے سراسر ہمیں غلط ہے، ہمیں کھینچا جا رہا ہے، اگر تحقیقات کرنی ہے تو جو ہے پچھلے جو ہے بی جے پی اور آر ایس ایس کارکنوں کے تعلق سے بھی جو کئی اس طرح کے کئی واقعات ہوئے ہیں اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے، یہ مطالبہ انہوں نے رکھا ہے۔ اور جی اچھا، تو اس میں اب کیا صورتحال لگتی ہے؟ اچھا، عام طور پر جو مسلمانوں کی پارٹیاں یا گروپس اس طرح کے ہوتے ہیں جو الیکشن لڑتے ہیں، جس طرح سے ایم آئی ایم کا نام لیا جاتا ہے، وہ بہار میں الیکشن لڑے یا کہیں اور لڑے، مہاراشٹر میں تو انہوں نے کچھ سیٹیں جیتی۔ عام طور پر ان گروپس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ سیکولر پارٹیوں کے کینڈیڈیٹس کو ہرانے کے لیے یہ کھڑے ہوتے ہیں، تو کیا ان کا کوئی اس طرح کا رول ہے یا واقعی ایفیکٹولی یہ اپنے نمائندے بھی بھیج پاتے ہیں؟ نہیں، اس کے لیے بڑی دشواریاں ہوتی ہیں، اپنے نمائندے بھیجنے کے لیے بہت دشواریاں ہوتی ہیں۔ بہرحال وہ اپنا ایک پریزنس، اپنی ایک موجودگی ظاہر کرنے کے لیے یہ کھڑے کرتی ہیں، تو بہرحال اسے کافی وقت لگتا ہے ان کو مضبوط ہونے کے لیے۔ ایسا کوئی وہ نہیں ہے کہ جو ہے خود سے وہ الیکشن کھڑ کے جیت سکے، اپنے نمائندے لا سکے، تو ایسا نہیں ہے۔ بہرحال ان لوگوں کو بھی جو ہے غور کرنا چاہیے کہ اس سے جو ہے ان کی موجودگی سے سیکولر پارٹیوں کو جب نقصان ہوتا ہے تو خاپرس پارٹیوں کو تقویت ملتی ہے، تو ان لوگوں کو بھی جائزہ لینا چاہیے۔ اچھا، یہ جو جس طرح سے ری ایکشن شروع ہوا اس پرووکیٹو پوسٹ پر، اس میں ظاہر ہے مسلمان ہی زیادہ ہوں گے جنہوں نے یہ ایم ایل اے کے گھر میں آگ لگائی یا کچھ اور نقصان پہنچایا، تو یہ کیا یہ پہلی بار ایسا ہوا کہ مسلمانوں کی طرف سے اس قسم کا ری ایکشن آیا بنگلور میں؟ زیادہ تر بڑے پیمانے پر جو ہوا ہے، بڑے پیمانے پر اس طرح کا جو واقعہ ہے یہ پہلی مرتبہ ہے بنگلور میں۔ تو یہ تو اس میں اکثریت مسلمانوں کی ہی تھی یا کوئی اور تھا؟ کیا تھا؟ کیا کچھ اور لوگ بھی اس میں کہیں ملوث
थे, क्या है आपके पास खबरें? हाँ, देखिए अब मैं ये कहूँगा कि मुश्तइल हुजूम जो है अनजाने में इस्तेमाल हो गया है। हाँ, ये अनजाने में इस्तेमाल हो गया है जो है, इसके पीछे जो है शरपसंद अनासर उसमें शामिल हो गए, तो हाँ, लगता है। क्योंकि बाकायदा हाँ, मुसल्लह होकर जब आना और जो है बाकायदा प्लानिंग के तहत जो है उस एमएलए के घर पे हंगामा करना, तो लगता है कि इसके अंदर शरपसंद शामिल हो गए। ये जी, बाकायदा जी, जी। मंसूबाबंद तरीके से हुआ है। अच्छा, बाकी मुस्लिम जमातों का क्या हाल है? जमात इस्लामी, जमीयत उलमा, इस किस्म के ग्रुप्स भी क्या वहाँ एक्टिव हैं? कहीं कोई उन्होंने मामलात हाँ, को ठंडा देखिए करने इस सिलसिले की या में कंट्रोल करने की कोई कोशिश हाँ, की? हाँ। पहले दिन से जो है हमारे पास यहाँ के अमीर शरीयत की मौजूदगी में अमीर शरीयत कर्नाटक की क़ियादत में कल जो है उस एमएलए के घर का मुआयना किया गया औ और एमएलए को दिलासा दिया गया और एमएलए को पेशकश की गई कि हम उलमा की तरफ से अपना घर जो है उसका जो जला हुआ घर हम अपने तरफ से जो है तामीर करेंगे, असरनो मरम्मत करेंगे। तो वो एमएलए जो है इतना वो मुतासिर हुआ कि उसने कहा कि नहीं, नहीं, आप लोग जो है बड़े लोग उलमाए कराम हमारे पास पहुँचे हैं, बस यही काफ़ी है, आप लोगों की दुआ काफ़ी है। तो मैं मेरा घर मैं तामीर कर लूँगा। वो बहुत मुतासिर हुआ और उसका असर एक पैगाम बड़ा अच्छा पैगाम गया है। जो कल उलमाए कराम जो है उसके घर पे जब पहुँचे, तो मीडिया में जब ये खबर आई तो एक अच्छा पैगाम गया है और वो अपने तरफ से भी जो है एमएलए जो है वो कहने लगा है कि इसमें यहाँ मेरे हल्के के लोग नहीं गए इस हंगामे में। अब वो ये भी कह रहा है कि वो मेरा रिश्तेदार हो या कोई भी हो पोस्ट करने वाला, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल खालिक साहब, आपने काफी तफसील से बताया और जिस तरह से आपने बताया कि वो एमएलए जिसका घर जला है उसको वापस ठीक करने के लिए उलमा ने पेशकश की और उसने भी बहुत ही अच्छे अंदाज में उसका जवाब दिया। ये दक्षिणी जी, भारत, ये साउथ इंडिया में मैं समझता हूँ ही मुमकिन है। नॉर्थ में शायद इस तरह के हालात आमतौर पर नहीं होते, लेकिन दोनों तरफ से अगर हालात को कंट्रोल करने की और शरपसंदों को सजा दिलाने की अगर बात दोनों तरफ से अगर हो, तो जी, मैं समझता जी, हूँ ये बहुत ही मुस्बत बात होगी और ये पूरे मुल्क के लिए एक सबक भी होगा कि कोई भी फसादी हो, कोई भी झगड़ा फैलाने वाला हो या उसमें शरपसंद कुछ और ऐसे मौकों पर होता है कि कुछ लोग भी और भी आकर के शामिल हो जाते हैं, उनकी तहकीक जी, अच्छे से हो और उनको सजा मिले। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल खालिक साहब, आपने मीडिया स्टार वर्ल्ड के लिए वक्त और निकाला। हम आपके शुक्रगुजार हैं। मैं अपने दर्शकों से बताऊं कि मीडिया स्टार वर्ल्ड की कोशिश होती है कि जहां से खबर हो वहीं से हम किसी ना किसी से रिक्वेस्ट करके हम बात करने की कोशिश करते हैं। अब्दुल खालिक साहब ने बेंगलोर के हालात जिस तरह से बताए, मैं समझता हूं फसाद, ये हादसा या ये जो नफरत अंगेज पोस्ट थी, ये सारे काम गलत थे, दोनों तरफ से नहीं होने चाहिए थे, लेकिन जिस तरह से उसको खत्म करने की बात की जा रही है, दोनों के दिल नजदीक से मिल रहे हैं, मैं समझता हूं ये बहुत ही बेहतर और सही तरीका है और आइंदा कहीं पूरे देश में हंगामा ना हो, कोई सांप्रदायिक झगड़ा ना हो और हम पूरे देश के लोग इस बात को समझें कि अमन के साथ ही मुल्क की तरक्की है, समाज की तरक्की है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।